मुस्तफ़ा नु मानने वालों, मेरे रब्बे करीम ने फरमाया इन्ना आतैना कल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वनहर इन्ना शानिया कहूँ अलबतर। सोनिया परेशान नहीं होना, बस कुर्बानी कर, नमाज पढ़, मेरी नबी सजदे करया कर। तेरे दुश्मन बेनिशामो निशान मारांगा, तेरे दुश्मन औंतरे रहणगे, उन्हां दा नामो निशान नहीं रहेगा। मिटते हैं मिट गए हैं, मिट जाएंगे अदा तेरे, ना मिटा है ना मिटेगा कमली वालिया कभी चर्चा तेरा। मैं पैगाम दवांगा दुनिया के दोस्तां ना जी 230 कमो पेश मुल्क नहीं, जिन्हां विच 58 इस्लामी मुल्क नहीं और बाकी गैर मुस्लिम मुल्क नहीं। मैं पैगाम दवांगा तमाम गैर मुस्लिम रियासतां दे सरबराहां नूं कि खुदा वाजीब तमीज़ सिखाओ, किसी मुसलमान दी तौहीन ना करन, किसी दे मजहब दे रहनुमा दी तौहीन ना करन। असी मुसलमान कदी किसी दे झूठे खुदा नूं गाल नहीं कढ़दे, किते साडे सच्चे खुदा नूं गाल ना कढ़दे। ये मेरे नबी दी तलीम है। इस वास्ते मैं पैगाम दवांगा जिन्हां ने जेड़े जेड़े मुल्क विच लैंदे चढ़दे मुल्क विच होवे, भावें साडे गवांडी मुल्क विच होवे, मेरे नबी दी तौहीन ना करना, दुनिया ते बर्बाद हो जाओगे, आखिरत ते पहले बर्बाद आओ, दुनिया बर्बाद हो जाएगी। दुनिया दा अमन बर्बाद ना कर। अगर चाहते जे दुनिया दे 8 अरब सुकून नाल वसन ते फिर मुहम्मद मुस्तफा दी इज्जत करनी पवेगी। हाथ खड़े करके कहो करनी पवेगी। फिर मुस्तफा दी इज्जत दे पारा देना पवेगा और मुसलमानों अपने नबी दी इज्जत वास्ते आवाज़ बुलंद करनी पैगी। मैं अरब मुबारक दे हुक्मरानों नूं सलूट मारना है, अरब मुबारक दे हुक्मरानों नूं सलूट मारना है जिन्हां ने अपने नबी दी इज्जत वास्ते आवाज़ बुलंद की थी, और अरब मुल्कां दे मुफ्तियान ने आवाज़ बुलंद की थी, और पूरी दुनिया तो पाकिस्तान दे उलमा ने आवाज़ बुलंद की थी, और गैर मुल्क दे अंदर साडे गवांडी मुल्क दे अंदर साडे नबी दी तौहीन की गई है और एक औरत एक मर्द ने की है। असी जनाब जी गवांडी मुल्क दे हुक्मरान नूं कवांगे उन्हां नूं सज़ा दित्ती जावे, उन्हां नूं अदालतां च पेश किया जावे, उन्हां दे उत्ते जनाब जुर्म साबित किया जाए, और जदों जुर्म साबित हो जावे तो उन्हां नूं सज़ा करारे वाक़या सज़ा दित्ती जावे। क्योंकि किसी मजहब दे इतने बड़े रहनुमा दी कोई मुसलमान तौहीन करे ते आंदे जे मुसलमान अमन पसंद नहीं, ते जदों मुसलमानां दे नबी 1.5 अरब मुसलमान दा जनाब आला नबी है, और मेरा नबी खाली मुसलमानों दा नबी नहीं। तुसी मनो या ना मनो, मेरा नबी अर्श फर्श दा नबी बन के आया है, और असी अपने नबी दी तौहीन बर्दाश्त करांगे। असी इंशाअल्लाह जब तक जिंदा हैं, मिटते हैं मिट गए हैं मिट जाएंगे अदा तेरे, ना मिटा है ना मिटेगा कमली वालिया कभी चर्चा तेरा। जिथों सीधा खुदा दी खुदाई रहेगी, उथों सीधा मुस्तफा दी मुस्तफाई रहेगी। हाथ खड़े करके कहो इंशाअल्लाह। बोलो हजूर दी खातर असा तन मन सनब जी सारा कुछ कुर्बान करने लई तैयार हां। साडा नबी सुन लो, दुनिया च शान ईमान नबी सब कुछ मुहम्मद मुस्तफा है। जदों मुस्तफा दी इज्जत ना रही ते साडा जीना किस कम दा है। असी अपना तन मन सब कुछ कुर्बान कर सकते हां, पर मुहम्मद मुस्तफा दी तौहीन बर्दाश्त नहीं कर सकते। और तुसी सारे नाबेला जिन्ने बैठे हो अंधेरे च जरा आवाज बुलंद कर दो इंशाअल्लाह। ये लिख लो मेरी बात, अल्लाह ने कुरान में कहा वरफ़ान अल्लाह का जिक्र, जितो सीधा खुदा दी खुदाई रहेगी उतो सीधा मुस्तफा दी मुस्तफाई रहेगी। कहो इंशाअल्लाह। क्यों भी अपने नबी दी शान दा झंडा लहराओगे, मुस्तफा दे नाल मुहब्बत दा इजहार करोगे। ये जनरेटर है चला लो कि मौलवी फड़क जरा मां दे दुध वाली आवाज कड्डो, पिंडा च मटका मटका दुध रगड़ जाते जे तुसीं आवाज कड्डो उच्ची, गुलाम है गुलाम है गुलामी रसूल में, मिलके गुलामी रसूल में, गुलाम है। हाँ कई ढिले ढिले बोलते हैं, सारे बोलिया करो हजूर वास्ते नहीं बोलना। असा अल्लाह जना मर जाना है, साडे वास्ते क़यामत नूं किसे नहीं बोलना। अगर बोलना ते आमना दे लाल ने बोलना है, मेरे नबी नहीं साडे वास्ते बोलना है।
ہاں چلا دے میرا چان اللہ جاندا ہے ایک حکومت سانو لے کے بہ گئی ہے پٹرول ایڈا مہنگا کرتا ہے ہاں جی بتی بھی مہنگی کرتی ہے انہوں لوے مولا میرے نبی دا نام کل بھی چمکدا ہے اج بھی چمکدا ہے قیامت تک چمکدا رہے گا اللہ جاندہ مٹتے ہیں مٹ گئے ہیں مٹ جائیں گے ادا تیرے نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کملی والیا کبھی چرچا تیرا میں 8 ارب دے انسانوں عبادی نو پیغام دوانگا ساڑھے نبی دی عزت کرو گے تے اسی تاڑی عزت کرانگے پوری دنیا دے نا جی حکمرانوں پیغام ہے کہ جڑا محمد مصطفیٰ دی توہین کر دائے انہوں سزا دیتی جائے عدالتاں جو پیش کیتا جائے انہوں جیل دیتا جائے تاکہ دنیا دا امن قائم رہ سکے 1.5 ارب مسلمانوں دے دل دکھی نے 1.5 ارب مسلمانوں دے دل دکھی نے اور میں پوری دنیا دے غیر مسلمانوں پیغام دینا چاہنا ہے تسی سمجھ دے جے میرو مسلمان پکھا برداشت کر لیندے نے مسلمان غریبی برداشت کر لیندہ ہے مسلمان جیل برداشت کر لیندہ ہے مسلمان کولیاں تے لیٹنا برداشت کر لیندہ ہے مسلمان سولی تے لٹکنا برداشت کر لیندہ ہے مسلمان چمڑی لوا دیندہ ہے پر محمد مصطفیٰ دی توہین برداشت نہیں کردہ ہاتھ کھڑے کر کے کہلو مصطفیٰ دی توہین برداشت نہیں یہ کیمرے میں لے کر آؤ ہم مصطفیٰ کی توہین برداشت نہیں کریں گے عزت اس کی ہوگی جو مصطفیٰ کی عزت کرے گا عزت اس کی کریں گے جو مصطفیٰ کی عزت کرے گا اور سن لیں حضور دے نال تسا متھا لا کے سوکھ نہیں پانا میرے نبی دے دشمن بے نام و نشان جان کے دنیا تو لکھ لو دھیان سے جتو صدا خدا دی خدائی روے گی وہ تو صدا محمد مصطفیٰ دی مصطفیٰ روے گی نعرہ تکبیر شان مصطفیٰ حرمت رسول پر جان بھی قربان ہے حرمت رسول پر جان بھی قربان ہے نعرہ تکبیر اللہ حضرت علامہ مولانا ناصر مدنی صاحب ماشاءاللہ